इन धर्मों में यह मान्यता है कि जिन प्रॉफिट्स का सीधा संबंध ईश्वर के साथ रहा, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट रहा ईश्वर से, कॉन्टेक्ट कैसे होता है? तो ये धर्म मानते हैं कि कॉन्टेक्ट आमतौर पर किसी फरिश्ते के माध्यम से होता है, एंजल के माध्यम से होता है। इन धर्मों में कुछ एंजल्स की कल्पना है, अच्छे एंजल्स हैं, कुछ नेगेटिव एंजल्स भी एक दो हैं। अच्छे एंजल्स में जैसे एक एंजल का नाम खूब चलता है, जिनको गैब्रियल कहते हैं ईसाई लोग और जिब्राइल कहते हैं मुसलमान लोग। जिब्राइल वो फरिश्ता है जिस फरिश्ते ने मोहम्मद पैगंबर को अल्लाह का ज्ञान दिया, उसके माध्यम से ज्ञान आया। और ज्ञान आता कैसे है कि जो पैगंबर है वो ध्यान की मुद्रा में है और उसको अचानक ज्ञान उसके ऊपर प्रकट होता है। इस प्रकट होने को बोलते हैं इल्हाम होना। अंग्रेजी में शब्द चलता है रिवील होना, कि वो ज्ञान था, रिवील हो गया है, अचानक वो ज्ञान का एहसास होता है, रिविलेशन बोलते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और आल के बटन पर क्लिक कर दे। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे बेहद प्यार करते थे, बहुत मोहब्बत करते थे। अगर वो रसूलुल्लाह के पहलू में रहेंगे तो ये उनका हक है। इमाम हसन के लिए माँ आयशा सिद्दीका ने इजाजत दे दी, और जब इमाम हुसैन आए तो मदीने का जो गवर्नर था मरवान, जिसको गवर्नरी दी गई थी, वाली मदीना बना था, हाकिम था, ये आया और तलवार निकाल कर खड़ा हो गया। कहा कि जब यहां पर उस्मान बिन अफ़्फ़ान नहीं दफन हुए तो फिर मैं अली के बेटे को भी यहां दफन होने नहीं दे सकता। तलवार निकल गई। हज़रत इमाम हुसैन ने भी तलवार निकाली थी उस वक्त कि नहीं, ताकत के जोर पर ही सही मेरे भाई हसन का ये हक है, वो रसूलुल्लाह के कदमों में दफन होंगे। लेकिन जब ये जंग होने जैसी नौबत आई तो हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जो कसरत से रसूलुल्लाह की हदीसों के रावी हैं, वो उस वक्त इमाम हुसैन के पास आए और कहा, पहले तो उन्होंने मरवान को इतनी डांट लगाई और कहा, तो जुल्म की तलवार अपने हाथ में पकड़ा है, तुझे पता है किसके मुतालिक ये बात की जा रही है? रसूलुल्लाह के नवासे हैं, जिनके घर से पूरी दुनिया में शरीयत निकली है, जिनके घर बेइजाजत जिब्राइल नहीं आते थे, तुझे पता है? और उसके बाद जब वो सरफिरा शख्स मरवान जंग पर आमादा था तो हजरत अबू हुरैरा ने इमाम हुसैन को यह समझाया, कहा, क्या आपको अपने बड़े भाई की यह वसीयत याद नहीं? इमाम हसन ने यह भी वसीयत की थी कि अगर मेरे जनाजे पर इख्तिलाफ हुआ, किसी ने तारुज़ किया, तो जोर जबरदस्ती और ताकत का इस्तेमाल ना करना, मेरी मां के कदमों में जन्नतुल बकी में दफन करना। इमाम हुसैन को जैसी उन्होंने ये वसीयत याद दिलाई, हजरत इमाम हुसैन पीछे हट गए और फिर इमाम हसन का जनाजा मुबारका जन्नतुल बकी में लाया गया और सैयदा फातिमतुज़ ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के कदमों में हजरत इमाम हसन हमेशा के लिए दफन हो गए। ये तारीख रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के एक शहजादे की है। अब दौर था अमीर मुआविया का, 40 हिजरी के बाद जो दौर हुआ है, अमीर मुआविया ये अबू सुफियान के बेटे। अबू सुफियान ये भी सहाबी है। अमीर मुआविया की मां हिंदा है। मामला ऐसा है, लेकिन एक बात याद रखें, ये रसूलुल्लाह के सहाबा हैं, कभी भी इनके मुतालिक बदगुमानी ना पालना। पहले के हालात बहुत मुख्तलिफ रहे हैं, बहुत अलग रहे हैं। ये अबू सुफियान वही है जो जंगे बद्र में रसूलुल्लाह के मुकाबिल में आए थे, पूरा मक्का लेकर के, और जंगे उहद में भी हुजूर के मुकाबिल में रहे, जंगे खंदक में भी मुकाबिल में रहे, कई जंगों में हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के आमने सामने आए। उस वक्त अमीर मुआविया भी उनके साथ ही रहे, लेकिन ये पूरा घराना अमीर मुआविया से लेकर अबू सुफियान और हिंदा, सारे लोग जिस दिन मक्का फतह हुआ 7 हिजरी, उस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामन से वाबस्ता ईमान लाए। उससे पहले ईमान लाए हुए नहीं थे, लेकिन हुजूर का यह फरमान हमेशा याद रखना, मेरे आका ने मिंबर पर खड़े होकर के ऐलान फरमाया है, जो इस्लाम लाता है, इस्लाम लाना उससे पहले के सारे कामों को खत्म कर देता है। कुफ्र किया, शिर्क किया, गुनाह किया, जो कुछ भी किया था, लेकिन इस्लाम लाने के बाद पहली वाली चीजों का मुआखजा नहीं किया जाएगा। इस्लाम सारी चीजों को मिटा देता है जो इस्लाम लाता है। यह फरमान हमेशा याद रखें। तो सहाबा को उनके पुराने वाकयात याद दिला करके कभी तानो तशनी का निशाना नहीं बनाना। बहुत सारे ऐसे चोर आज आए हुए हैं सोशल मीडिया पे,
یہ خود ذلیل لوگ ہیں جو ان صحابہ کی بات آتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ یہ لوگ تو دشمنان اسلام میں تھے, ڈر کر کے اسلام لائے تھے. مکہ جب فتح ہوا تو ان کے پاس کوئی چارہ ہی نہیں تھا, اس لیے اسلام لائے. ظالموں, تمہیں کیا خبر کون کس لیے اسلام لایا؟ ایک بات میں آپ کو بتاؤں, حضرت اسامہ بن زید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت چہیتے صحابی ہیں. حضرت زید بن حارثہ کے بیٹے اسامہ بن زید, یہ اکثر رسول اللہ کے گھر میں بے تکلف آیا جایا کرتے تھے. ایک جنگ میں رسول اللہ نے انہیں بھیجا تھا, کفار و مشرکین سے مقابلہ کرتے کرتے پہاڑیوں سے کچھ لوگ اتر رہے تھے. حضرت اسامہ کے ہاتھ ایک آدمی آ گیا اور حضرت اسامہ نے اس پر تلوار تان لی. سامنے والے نے پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اس کے باوجود اسامہ بن زید نے اس کو قتل کر دیا. کہا ابھی میرے ہاتھ میں آیا ہے اور کلمہ پڑھ رہا ہے, تلوار اٹھایا ہوں, یہ دیکھ کر کلمہ پڑھ رہا ہے. لیکن جو صحابہ تھے ان کو یہ بات بری لگی. حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پاس آئے اور اس مسئلے کو رکھا. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کا فرمان تو ہے کہ جب کوئی کلمہ طیبہ پڑھتا ہو تو اس کے خلاف تلوار نہیں اٹھا سکتے, لیکن اسامہ بن زید نے آج ایک ایسے شخص کو قتل کر دیا جو کلمہ پڑھ رہا تھا سامنے. اسامہ بن زید کو حضور نے بلایا. یہ صحیح حدیث پاک ہے, مسلم شریف میں بھی ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پوچھا ہے اسامہ کیا تم نے ایسا کیا ہے؟ اسامہ بن زید نے کہا یا رسول اللہ وہ تو ڈر کے مارے کلمہ پڑھ رہا تھا, میں نے جب تلوار اٹھائی تب وہ کلمہ پڑھ رہا تھا. حضور اتنے جلال میں آئے اور کھڑے ہو گئے اور کہا اے اسامہ, کیا تو نے اس کا دل چیر کر کے دیکھا تھا کہ وہ ڈر کر کے پڑھ رہا تھا کہ اللہ کے لیے پڑھ رہا تھا؟ زندگی بھر حضرت اسامہ بن زید کو اس بات کی شرمندگی تھی, قلق تھا, ملال تھا. یاد رکھو میرے عزیزو, جب اتنی بات کے لیے رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ڈانٹ لگائی تھی تو پھر آپ یہ جو سوشل میڈیا میں بھونکتے ہیں کہ امیر معاویہ, ابو سفیان, ہندا, یہ سب تو ڈر کر کے اسلام لائے تھے, فتح مکہ کے دن ان کے پاس کوئی چارہ نہیں تھا, تو کس کے بارے میں بتاؤ گے؟ اگر پرانے واقعات نکالو گے تو ابو جہل کے بیٹے اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ بھی ایمان لائے, صحابی ہیں, باپ ابو جہل ہے. اور اگر اسی طرح پرانے معاملات لاؤ گے تو خالد بن ولید کے بارے میں کیا کہو گے, جنہوں نے مسلمانوں کی جیتی ہوئی جنگ کا پانسا پلٹ دیا تھا احد کے میدان میں. جنگ احد جو ہو رہی تھی اس میں مسلمان غالب آ گئے تھے, کفار و مشرکین کے دانت کھٹے کر کے ان کو بھگا دیا تھا, لیکن خالد بن ولید نے 200 لشکریوں کو پیچھے سے لا کر کے ایسا حملہ کیا تھا صحابہ پر جب یہ ایمان لائے ہوئے نہیں تھے, اور ایسا حملہ کیا تھا کہ 70 مسلمان شہید ہوئے ہیں جنگ احد میں. وہ خالد بن ولید نے پوری جنگ کا پانسا پلٹ دیا تھا. تو کیا آپ بلیم ان پر کرو گے؟ ان کی وجہ سے امیر حمزہ شہید ہوئے تھے, ان کی وجہ سے مصعب بن عمیر شہید ہوئے تھے, ان کی وجہ سے عبداللہ بن جہش شہید ہوئے تھے, حضرت حنظلہ, یہ سب صحابہ جو شہید ہوئے جنگ احد میں. نہیں میرے عزیز, جو کچھ بھی ہوا ہے یہ حالات کے تقاضوں کے ساتھ بڑھتا گیا, لیکن جب کبھی کسی نے ایمان قبول کر لیا, جو کوئی اسلام سے وابستہ ہو گیا, اس کے پرانے حالات نہیں یاد دلائے جاتے, بلکہ ان کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ ایمان کی حالت میں میرے رسول اللہ کا دیدار کر لیا ہے. یہ مقام قیامت تک اب کسی کو ملنے والا نہیں ہے. حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ اگرچہ جنگوں میں حضور کے خلاف آتے رہے, لیکن فتح مکہ کے بعد جب اسلام لائے تو دل کے ساتھ, عقیدت کے ساتھ اور یقین کے ساتھ ایمان لائے ہوئے صحابہ میں سے. اور ان کے بیٹے حضرت امیر معاویہ. اب امیر معاویہ کی پیدائش کا معاملہ میں بتاتا ہوں. ان کی ماں ہندا, یہ بھی صحابیاں ہیں, لیکن یہ وہی ہندا ہیں جنہوں نے احد کے میدان میں حضرت امیر حمزہ کا کلیجہ چبایا تھا. دیکھیے حالات کو اگر آپ بتائیں گے تو معاملات بہت سارے ہوئے ہیں, کیونکہ اس وقت جنگیں چل رہی تھیں, اور امیر حمزہ کا کلیجہ انہوں نے اس لیے چبایا تھا کہ ہندا کے باپ کا امیر حمزہ نے بدر میں مارا تھا, ہندا کے بھائی کو قتل کیا تھا. تو جس کے گھر میں یہ سب معاملات چل رہے ہوں, جنگوں کا تقاضا تھا اس وقت, لیکن بعد میں وہ ایمان لائیں اور صحابیت کا شرف بھی حاصل کیا. جو عورتوں میں صحابیات ہیں ان میں حضرت ہندا کا بھی مقام ہے. بات یہ تھی کہ ہندا کے باپ ربیعہ, یہ ہندا کی شادی فاقہ نام کے ایک شخص سے کی تھی.
फाकिहा बड़ा अमीर आदमी था, मक्का का रहने वाला, और वो एक मर्तबा अपने बीवी हिंदा के साथ बैठा हुआ था, और उस वक्त जितने शायर आते थे दूर दराज से, वो फाकिहा के पास आते, वो सबको पैसे बहुत लुटाता था। तो थोड़ी देर के लिए वो किसी काम से निकलकर बाहर गया, हिंदा अकेली बैठी थी झोपड़ी में। तो एक कोई अजनबी शायर आया, और जैसे ही वो खीमे के पास आया, अंदर देखा औरत अकेली है, तो दरवाजा पर्दा गिराकर वो वापस चला गया कि हिंदा अकेली है, शौहर नहीं है, फाकिहा मौजूद नहीं। इसी असना में वो शायर जा रहा था, फाकिहा अंदर आ रहा था। फाकिहा ने आते ही पूछना शुरू कर दिया, इस मर्द से तेरा क्या ताल्लुक है? इस अजनबी आदमी ने तेरे साथ अकेले में क्यों मुलाकात की? वो इतना शक्की मिजाज था कि उसने हिंदा का जीना तंग कर दिया, बहुत सख्त शुस्त किया, और उसके बाद हिंदा रोती हुई अपने बाप के पास आ गई। तो जो हिंदा का बाप है रबिया, उसने कहा कि सच सच बता हुआ क्या था? तो हिंदा ने कहा जो जो उस वक्त उनके खुदाओं की कस्में वो खाती थी सब खाई। कहा कि मेरा दामन पाक है, मैं ना उस आदमी को जानती हूं ना पहचानती हूं, मुझे तो ये पता भी नहीं कोई आया था, ये तो मेरे शौहर ने बताया कि कोई आकर के भी गया है यहां पर। हिंदा ने ये सब बातें की। अब मामला यहां तक पहुंचा कि हिंदा के बाप ने यह कहा कि इस मसले को हम, एक मशहूर काहिन था, ईसाई काहिन जो होते हैं ज्योतिष जिस तरह के, उनके पास जाकर के इस मसले को रखेंगे। यमन का रहने वाला एक ज्योतिष है जो बातें भविष्यवाणी करता है, उसके सामने ये मसले को रखेंगे और जो हकीकत होगी वो खुल करके आएगी। हिंदा ने कहा ठीक है चलते हैं। फाकिहा से कहा गया तो वो भी चलने को तैयार था। वो अपने साथ खानदान को ले लिया, फाकिहा को, और हिंदा की सहेलियां और इसका बाप, ये सारे लोग निकल पड़े यमन। और जैसे ही यमन पहुंचे तो हिंदा के जिस्म में पीलापन आने लग गया और वो डर के मारे कांपने लग गई। हिंदा, बाप ने कहा तू चोर होगी फिर, या तो तू डर रही है। जैसे ही हम काहिन के पास आए तो डरने लग गई। कहा मैं डर नहीं रही हूं इस बात से कि मैं गुनहगार हूं, मैं डर रही हूं इस बात से कि ये अटकल पच्चू मारने वाले ज्योतिष लोग, अगर इसका बताया हुआ कभी गलत निकल गया, मैं तो वैसे गुनहगार नहीं हूं, लेकिन इसका कहा हुआ सच है, ये कैसे 100% यकीन होगा? अगर उसने गलती से कह दिया कि मैंने कोई गलत किया है तो पूरे अरब में मेरी बदनामी होगी और हमेशा के लिए मेरा नाम जानियों में शुमार हो जाएगा, इसलिए मैं डर रही हूं। यानी मक्का के जाहिल लोग थे, मक्का के बुत परस्त थे, जैसे भी थे, लेकिन उनको इस बात का भी यकीन था कि ज्योतिष लोग अटकल पच्चू मारते हैं। वो बुतों की पूजा करने वाले भी जानते थे कि ये पूरा पक्का नहीं बोलते। मुझे हैरत होती है जाहिल मुसलमान कैसे तोते वाले बाबा के पास जाके बैठते, तोता निकाल रहा है और उसका भविष्य बता रहा है, और खुद का पता नहीं है, ब्रिज पर बैठा हुआ है, सड़क पर बैठा हुआ है, और पाला हुआ एक तोता चिट्टियां निकाल निकाल कर। बड़े शौक से लोग अपना मुस्तकबिल, अपना फ्यूचर पूछ रहे होते हैं। और हैरत की बात है, तोता भी बता रहा है और कुछ लोग अपना हाथ ले जा करके बता रहे हैं, लकीर देखो और बताओ हमारा फ्यूचर कैसा है। लकीरें देख देख करके बताने वाले। मेरे अजीजों, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे सामने पूरा कुरान रखा है, दीन इस्लाम की मजबूतियां हैं। मेरे आका ने फरमाया जो किसी काहिन के पास अपना हाथ लेकर गया, हुजूर ने फरमाया फकत कफर बिमा उनजिल मोहम्मद, उसने मोहम्मद का इनकार कर दिया। जो कुछ रसूलुल्लाह पर उतरा है उसका उसने इनकार कर दिया। तुम्हारा ये शिवा नहीं है कि तुम मुसलमान और ज्योतिषों के पास जाओ और अपने घर बनाने के लिए वास्तु प्रकार का ख्याल करते रहो। ये सब चीजें जो तवहुमात है ये तुम्हारे हिस्से की नहीं है, तुम्हारी नहीं है। बहरहाल हिंदा जब ये कहती है अपने बाप से कि ये अटकल पच्चू मारेगा कुछ भी, और मेरे बारे में अगर कह दिया कि ये जिना कर चुकी है तो मेरा तो बेड़ा गर्क हो जाएगा, तो उसके बाप ने कहा मैं ऐसे ही डायरेक्ट थोड़ी ना जाऊंगा उसके पास, मैं पहले उसका टेस्ट लूंगा कि वो सही है या नहीं है। उसके लिए हिंदा के बाप ने एक तजवीज ली, घोड़े के दुम के नीचे एक फल का दाना छुपा करके रखा और अपने पास एक डबिया रखी और उसमें भी एक चीज छुपा करके रखी, और जाते साथ
وہ جو کاہن تھا اس کے پاس دونوں جماعتیں گئی، اور جانے کے بعد ہندا کے باپ نے کہا جوتش صاحب، کاہن صاحب، ہم آپ کے پاس ایک مسئلہ لے کر آئے، لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو آزمانا چاہتے ہیں کہ تم کہاں تک پہنچے ہوئے ہو، ہم کچھ کر کے لائے ہوئے ہیں اپنے ساتھ، وہ کیا ہے بتاؤ۔ اس جوتش نے کہا کہ تم جہاں آنے سے پہلے اپنے جانور کی پونچھ کے نیچے ایک دانہ دبا کر کے آئے ہو۔ اس نے صحیح بات کہی۔ کاہن جو ہوتے ہیں جوتش، ان کو شیطان کچھ خبریں دیتا ہے، اور اس کے بعد جب اس نے صحیح صحیح بات بتائی، اس وقت کے کاہن یہ سب بتاتے تھے ستارہ دیکھ کر کے، تو ہندا کے باپ نے کہا دیکھو ہم نے جو ٹیسٹ لینا تھا وہ اس میں پکا نکلا ہے۔ اس کے بعد کہا اس جوتش سے کہ اب یہ بتاؤ ہم کیا مسئلہ لے کر کے یہاں پر آئے ہیں، اس میں ایک عورت کے بارے میں یہ الزام ہے کہ اس نے زنا کیا ہے اجنبی مرد سے۔ تو کہا عورتوں کو یہاں بٹھاؤ، کئی عورتیں تھیں، وہ سب کے پاس جاتا تھا، سونگتا تھا، کسی کے کندھے کو مارتا تھا، اس کے بعد ایک ایک عورت کو اس طرح سے مار مار کے الگ کیا۔ جب ہندا کی باری آئی تو کندھے پر مارا اور اس کے بعد کہا کھڑی ہو جاؤ، اور جیسی ہندا کھڑی ہوئی کہا کہ یہ عورت بالکل پاک و صاف ہے، اس نے آج تک کوئی دوسرے مرد سے کوئی بدکاری نہیں کی۔ اے لوگوں، میں تمہیں یہ بات بھی کہتا ہوں کہ یہ ہندا پاک ہے، اپنے شوہر کے بستر کوئی امانت کو اس نے بچائی ہے، اور یہ بھی میں تمہیں کہتا ہوں عنقریب اس کے گھر میں ایک بیٹا پیدا ہوگا جو پورے عرب کا بادشاہ ہوگا، اس کا نام معاویہ ہوگا۔ یہ کاہن نے پہلے ہی یہ خبر بھی دے دی۔ اب جیسی ہی ہندا کی پاکی اور برت اس نے بیان کیا تو جو شوہر تھا فاقیہ جلدی سے آگے، آجا میری بیگم، صاف ہے تو پاک ہے۔ ہندا نے جھٹک کر کہا ایسے شخص کے پاس تو میں آپ زندگی بھر نہیں جا سکتی، مجھے اس سے طلاق چاہیے۔ اور اس کے بعد جب جوتش نے کہا ہے کہ میرے پیٹ سے ایک بیٹا پیدا ہونے والا جو بادشاہ ہوگا، میں تو یہ چاہتی نہیں کہ ایسے شکی آدمی سے کوئی بادشاہ پیدا ہو، میں یہ چاہتی نہیں ہوں۔ تو پھر ہندا کے باپ نے طلاق کروا دی، ختم ہو گئی۔ ہندا جیسی مکہ واپس آئی تو ہندا سے حضرت ابو سفیان نے نکاح کر لیا۔ اس وقت یہ ایمان لائے ہوئے لوگ نہیں تھے، ابو سفیان نے نکاح کیا، اور ابو سفیان اور ہندا کے نکاح سے حضرت امیر معاویہ پیدا ہو۔ امیر معاویہ بچپن سے ہی بہت ذہین تھے، حلیم الطبع، بردبار، ان کے اندر بھی برداشت کی طاقت بہت، معاملہ فہمی اور سیاست ان کے اندر بچپن سے تھی، لکھنے پڑھنے میں بھی شوق تھا۔ اسی لیے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر جب وحی اترتی تھی، قرآن کی آیتیں آتی تھی، تو لکھنے والے جو تھے چند صحابہ تھے، ان میں حضرت امیر معاویہ کا نام ہے، وہ کاتبین وحی میں سے ہیں۔ قرآن لکھنے کے لیے حضور نے چند صحابہ کو خدمت پر مامور کیا تھا، امیر معاویہ بھی قرآن لکھنے والوں میں تھے، کاتب قرآن ہے، اور قرآن کو انہوں نے اپنے ہاتھوں سے لکھا ہے۔ جو سب سے پہلے نازل ہوا قرآن یہ حضرت امیر معاویہ۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ 7 ہجری میں ایمان لائے اور 11 ہجری میں حضور کی وفات ہوئی۔ 3 سال رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا زمانہ پایا، لیکن معاملہ وہ نہیں ہو سکتا جو صدیق اکبر کا تھا، معاملہ وہ نہیں ہو سکتا جو عمر فاروق کا تھا، معاملہ وہ نہیں ہو سکتا جو عثمان غنی اور حیدر کرار کا تھا، کیونکہ وہ سابقین اولین میں سے تھے، سب سے پہلے اسلام لائے، اور رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سب سے زیادہ تربیت حاصل کرنے والے وہ صحابہ تھے۔ بہرحال حضرت امیر معاویہ جب جوان ہوئے تو آپ کو حضرت ابوبکر صدیق نے ان کے سگے بھائی کے ساتھ ملک شام بھیجا۔ ان کے سگے بھائی کا نام بھی یزید ہے، یزید بن ابو سفیان۔ ابو سفیان کے 2 بیٹے ہیں جن کا نام یہاں میں ذکر کر رہا ہوں، ایک کا نام یزید اور ایک کا نام معاویہ۔ عربوں میں رواج تھا، بار بار ریپیٹڈ نام رکھتے تھے، دادا کا نام پھر پوتے کو، پوتے کا نام پھر فلاں کو۔ تو یزید بن ابی سفیان یہ بڑے بھائی تھے، حضرت ابوبکر صدیق نے ان کی مہارت کی وجہ سے ان کو ملک شام میں دمشق بھیجا تھا، اور انہوں نے اپنی مہارت سے جب حضرت خالد بن ولید نے ملک شام کو فتح کیا تھا تو یزید بن ابو سفیان وہاں کے گورنر مقرر ہوئے۔ ان کے انتقال کے بعد امیر معاویہ وہاں ساتھ گئے تھے، تو حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں ہی ان کا انتقال ہوا، ان کے بڑے بھائی کا۔ تو حضرت عمر کا زمانہ جلد
जस्ट आ ही रहा था, आपने खत लिख करके भेज दिया कि यजीद के जो भाई मुआविया हैं उन्हीं को वहां का गवर्नर बनाया जाए। तो अब ये रही तारीख अमीर मुआविया की। हजरत अमीर मुआविया वहां से गवर्नर बन गए मुल्क शाम के, दिमश्क के। चलती रही उनकी गवर्नरी। हजरत उमर का जमाना, हजरत उस्मान का जमाना, ये कुल मिलाकर 22 साल का जमाना होता है। हजरत उमर 10 साल, हजरत उस्मान 12 साल। हजरत उमर के कुछ जमाने के बाद वो खलीफा गवर्नर बने थे। बहरहाल तो जब हजरत अमीर मुआविया को इतनी बड़ी वहां की महारत थी, तजुर्बा हासिल था गवर्नरी का, मुल्क शाम की नस नस को जानते थे, ये अमीर मुआविया पहले शख्स है जिन्होंने बहरी बेड़ा पैदा शुरू किया इस्लाम में। बहरी बेड़ा यानी नेवी फौज तैयार की, समंदरी फौज बनाई। और कब्रस को, जैसे कि मैंने बताया, हजरत उस्मान के जमाने में अमीर मुआविया की सिपह सालारी में साइप्रस तुर्की का जो इलाका है वो फतह हुआ और वो 500 जहाजें हजरत अमीर मुआविया ने समंदर में उतारी थी। और फिर मिस्र में एक कारखाना बनाया जहां जहाज बनाए जाते थे। आपकी अकल बहुत ज्यादा तेज, मामला फहमी बहुत ज्यादा थी, कई नई चीजों को आपने इजाद किया हजरत अमीर मुआविया ने। अब इनकी खिलाफत का जो दौर चला है वह इख्तिलाफात बहुत ज्यादा रहे, लेकिन मेरे अजीजों उस वक्त बड़े बड़े सहाबा मौजूद थे। हजरत उमर के बेटे अब्दुल्ला बिन उमर, हजरत जुबैर के बेटे अब्दुल्ला बिन जुबैर, हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद, हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर और हजरत अबू बकर सिद्दीक के बेटे अब्दुर्रहमान, ये बड़े सहाबा में थे उस वक्त। वो सब मौजूद थे और इन सबों ने हजरत अमीर मुआविया की खिलाफत पर इजमा कर लिया कि ठीक है, हमने तस्लीम कर लिया। हालांकि देखा जाए तो खिलाफत के दावेदार वो भी हो सकते थे। बाप मेरे अबू बकर सिद्दीक हैं, बाप मेरे उमर फारूक हैं, और हजरत इमाम हसन भी अली बिन अबी तालिब के बेटे, बड़े बड़े सहाबा के बेटे थे। लेकिन उन सबों ने अमीर मुआविया की ये पुरानी मश्क और उनकी तजुर्बाकारी की वजह से खिलाफत उनके हवाले कर दिया। अब हजरत अमीर मुआविया की खिलाफत के जो अहम कारनामे हैं वो ये हैं कि अफ्रीका के, शुमाल अफ्रीका के कई इलाके फतह हुए और दायरा इस्लाम में आए। और सबसे पहले 55 हिजरी की बात मैं बता रहा हूं, 55 हिजरी में और बाद रिवायत में 45 हिजरी में सबसे पहली फौज अमीर मुआविया ने भेजी थी, जो सिंध के इलाके में, यानी हमारा पुराना जो हिंदुस्तान था, यहां सबसे पहली महलब नाम से एक सिपह सालार अमीर मुआविया के भेजे हुए वो हिंदुस्तान तशरीफ लाए थे। बाद में बाज़ाब्ता लश्कर कशी जो हुई है वो मोहम्मद बिन कासिम का दौर है, लेकिन अमीर मुआविया के जमाने में 45 हिजरी में ही सिंध में कदम रख दिए थे। अब आप अंदाजा करें, मुसलमानों की सरहदें नहीं थी, वो अरब से निकले हुए लोग वहां से अपनी सरहदें बनाते हुए हिंद के इलाके तक पहुंच गए। यहां सिंध में एक औरत उस वक्त हाकिम थी, कबक नाम की, और ये बहुत सख्त किस्म की औरत थी और ये हाकिम थी, और उस वक्त यहां हिंदुस्तानियों पर हुकूमत करती थी, सिंध के कुछ इलाकों पर हुकूमत करती थी। जब हजरत महलब आए अमीर मुआविया के सिपह सालार, तो ये कबक नामी खातून ने उनसे कोई जंग नहीं की, बल्कि सुलह पर मंजूरी दी और उसके बाद ये इलाका वो उनके हवाले करके चली गई। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, उम्मीद है आपको ये बयान पसंद आया होगा। तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर जरूर करें, ताकि उनके अमल में इजाफा हो सके और सवाबेदार हासिल कर सके। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और आल के बटन पर क्लिक कर दे, ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।